औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं शफ़क़ात अहमद और आप देख रहे हैं एजुकेशन फॉर यू। कंट्री ऑफ द वर्ल्ड सीरीज़ को कंटिन्यू करते हुए आज जिस मुल्क के बारे में पढ़ेंगे वो है मिस्र। तो वीडियो के जाना बढ़ने से पहले आपसे गुजारिश है कि अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि इस तरह की इन्फॉर्मेटिव वीडियोज़ आपको बर वक्त मिलती रहें। तो चलो दोस्तों स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैप में देखते हैं कि मिस्र कहाँ पर वाक़या है। तो मिस्र दुनिया के उन यूनिक ममालिक में है जो दो बर-ए-आज़म में वाक़ हैं। मिस्र बर-ए-आज़म एशिया और बर-ए-आज़म अफ्रीका में वाक़ है, लेकिन जो इसका ज़्यादातर हिस्सा है वो बर-ए-आज़म अफ्रीका में वाक़ है, इसलिए मिस्र को अफ्रीका का ही मुल्क तस्लीम किया जाता है। अगर इसके मल्ल वक़ूअ की बात की जाए तो ये अपना बार्डर जो है वो 3 मुल्कों के साथ शेयर करता है। जनूब में ये अपना बार्डर सूडान के साथ शेयर करता है और मशरक़ में ये अपना बार्डर लीबिया के साथ शेयर करता है, और मशरक़ में ये जो अपना बार्डर है इजराइल के साथ शेयर करता है, और शुमाल में इसको एक समंदर लगता है जिसे मेडिटेरेनियन सी कहा जाता है। 3 मुल्कों के साथ मिस्र अपना बार्डर शेयर करता है। अगर इसके पूरे नाम की बात की जाए तो इसका पूरा नाम दी अरब रिपब्लिक ऑफ इजिप्ट है। अरबों के 22 मुल्क है जिनमें इजिप्ट भी आता है, और इजिप्ट को बैकबोन कहा जाता है अरब दुनिया की। तो इस्लाम यहाँ पर जो सरकारी मज़हब है मिस्र का, और जो इसकी सरकारी ज़ुबान है वो अरेबिक है, और ये मोस्ट पॉपुलस कंट्री इन नॉर्थ अफ्रीका। मिस्र को नॉर्थ अफ्रीका, मिडल ईस्ट और अरब दुनिया की सबसे गुंजान आबाद कंट्री होने का एजाज़ है, और तीसरे नंबर पर कंट्री है ये अफ्रीका में आबादी के लिहाज से। अब अगर आबादी के लिहाज से सबसे बड़े मुल्क की बात की जाए अफ्रीका में तो पहले नंबर पर नाइजीरिया आता है, दूसरे नंबर पर इथियोपिया आता है, और तीसरे नंबर पर दी अरब रिपब्लिक ऑफ इजिप्ट है। और जो मिस्र के या इजिप्ट के ज़्यादातर लोग हैं वो नील डेल्टा के किनारे रहते हैं, यानी कि जहाँ से दरियाए नील गुजरता है उनके किनारों पर इसके बड़े शहर भी आबाद हैं, और ज़्यादातर जो लोग हैं वो भी दरियाए नील के किनारों में रहना पसंद करते हैं। क्यों? वहाँ पर जरखेज़ी है। इसके अलावा जो ज़मीन है मिस्र की वहाँ पर सहारा डेजर्ट है जो कि दुनिया का सबसे बड़ा डेजर्ट है वो वाक़या है। ये सहारा डेजर्ट की बात हो रही है तो सहारा डेजर्ट तकरीबन नॉर्थ अफ्रीका में फैला हुआ है और ये काफ़ी ज़्यादा मुल्कों में वाक़या है। तो इसी लिहाज से इजिप्ट चूँकि नॉर्थ अफ्रीका का ही मुल्क है तो इसका कुछ हिस्सा इजिप्ट में भी वाक़या है। तो जहाँ पर सहारा डेजर्ट है वहाँ पर आबादी ना होने के बराबर है, और यहाँ के जो ज़्यादातर लोग हैं वो जो यहाँ पर दुनिया का सबसे बड़ा दरिया है नील उसके किनारे ही वाक़या हैं, और जो इसके सबसे बड़े शहर हैं उनमें कायरो है और अलेक्जेंड्रिया है, फिर असवान है। तो यहाँ पर इसकी इजिप्ट की ज़्यादातर पॉपुलेशन रहती है। अगर इजिप्ट की ताकत की बात की जाए तो इसको नॉर्थ अफ्रीका और मिडल ईस्ट की एक रीजनल पावर के तौर पर तस्लीम किया जाता है, और पूरी दुनिया में ये दरमियाने दर्जे की ताकत है। और इजिप्ट जो है तीसरी बड़ी इकानमी है अफ्रीका में। तो इजिप्ट जो है फाउंडिंग मेंबर है यूनाइटेड नेशन का, नाम का, अफ्रीकन यूनियन का, अरब लीग का एंड OIC का। OIC दी ऑर्गेनाइजेशन ऑफ इस्लामिक कोऑपरेशन, जिसका क़याम अमल में 1969 में मराकश के शहर रबात में लाया गया था, और जो इसका हेड क्वार्टर है वो सऊदी अरेबिया के शहर जद्दा में वाक़ है। और यूनाइटेड नेशन का क़याम 1945 में अमल में लाया गया था, जो इसका जो हेड क्वार्टर है वो न्यूयॉर्क में है, और नाम का जो हेड क्वार्टर है वो इंडोनेशिया के कैपिटल जकार्ता में वाक़ है, और अरब लीग का जो हेड क्वार्टर है वो मिस्र में ही वाक़ है, और अफ्रीकन यूनियन का जो हेड क्वार्टर है वो इथियोपिया के शहर एडिस अबाबा में है। तो ये जो ऑर्गेनाइजेशन है इनका फाउंडिंग मेंबर है इजिप्ट। तो अगर इसके इंडिपेंडेंस डे की बात की जाए तो 28 फरवरी 1922 को इसने यूनाइटेड किंगडम से आज़ादी हासिल की, लेकिन ये जो आज़ादी थी वो बराए नाम की थी। लेकिन कई सालों की जदोजहद के बाद 23 जुलाई 1952 को इन्होंने मुकम्मल आज़ादी हासिल की। इस दिन यहाँ पर एक बहुत बड़ा इनकलाब आया था। उस इनकलाब के नतीजे में जो मॉडर्न रिपब्लिक ऑफ इजिप्ट है वो मर्ज वजूद में आया, और यहाँ पर जो किंगडम थी यानी बादशाहत थी उसका खात्मा हुआ। तो ये जो अपना इंडिपेंडेंस डे मनाते हैं वो 23 जुलाई को ही मनाते हैं एज ए रेवोल्यूशन डे के नतीजे में जो इन्होंने आज़ादी हासिल की थी। अगर इसके कैपिटल और सबसे बड़ी सिटी की बात की जाए तो काहिरो, या उर्दू में इसे काहिरा बोलते हैं, मिस्र का सबसे बड़ा शहर भी है और इसका दरअल हुकूमत भी है।
اور اگر اس کی کرنسی کی بات کی جائے مصر کی تو ایجپشین پاؤنڈ ہے مصر کی کرنسی۔ اور نیوز ایجنسی جو مصر میں واقع ہے یا مصر کی جو نیوز ایجنسی ہے وہ مینا ہے۔ مینا سٹینڈ فار دیکھیں تو میڈل ایسٹ نیوز ایجنسی ہے۔ اگر سب سے اونچے پوائنٹ کی بات کی جائے مصر کی تو ماؤنٹ کیتھرین ہے، اور یہاں مصر میں اسے جبل کیتھرین بھی بولتے ہیں، یہ مصر کا سب سے اونچا پوائنٹ ہے۔ اگر کچھ بات کی جائے قاہرہ یا قاہرو کی تو سٹی آف بازار کہا جاتا ہے قاہرو کو۔ تو قاہرو جو ہے یہ دریائے نیل کے کنارے واقع ہے، اور قاہرو کو پیرامڈ سٹی بھی کہا جاتا ہے۔ عرب لیگ کے پیچھے بھی بات ہوئی ہے، اس کی مزید کچھ بات کرتے ہیں۔ اس کا قیام عمل میں لایا گیا تھا 22 مارچ 1945 کو۔ تو جو اس کا ہیڈ کوارٹر رکھا گیا تھا، جو اس کا موجودہ ہیڈ کوارٹر ہے وہ قاہرو ہی ہے، جو کہ مصر کا کیپٹل بھی ہے۔ اور افریقہ کی جو سب سے بڑی سٹی ہے وہ قاہرو ہی ہے۔ اور ایجپٹ از لوکیٹڈ ایٹ 2 کانٹیننٹس افریقہ اینڈ ایشیا۔ پیچھے بھی بات ہو چکی ہے کہ جو مصر ہے وہ 2 براعظموں میں واقع ہے، افریقہ اور ایشیا۔ ایشیا دنیا کا سب سے بڑا براعظم ہے اور افریقہ دنیا کا دوسرا بڑا براعظم ہے۔ اور کلیوپیٹرا واز ایجپشین کوین، تو یہ جو انشینٹ مصر تھا اس کی کوین تھی کلیوپیٹرا، اور یہ اپنے حسن کی وجہ سے کافی زیادہ مشہور تھی۔ یہاں پر 2 ٹیمپلز ہیں جن کا نام ابو سمبل ٹیمپل ہے، تو یہ انشینٹ مصروں نے بنائے تھے جو آج بھی موجود ہیں۔ تو التحریر سکوئر از سچویٹڈ ان قاہرو۔ تو التحریر سکوئر جو ہے یہ بھی پی ایس سی کے پیپر میں کافی دفعہ پوچھا گیا ہے کہ کہاں پر ہے، تو یہ مصر کا جو دارالحکومت ہے قاہرو اس میں واقع ہے التحریر سکوئر۔ الازہر یونیورسٹی جو کبھی مسلمانوں کی پہچان ہوا کرتی تھی، یہ بھی مصر کے دارالحکومت قاہرو میں ہی واقع ہے۔ اگر بات کی جائے سنائی پیننسیولا، پیننسیولا ایسی زمین کو کہتے ہیں جس کے تینوں اطراف میں پانی ہو اور ایک اطراف میں خشکی ہو۔ تو یہ دیکھیں یہاں پر یہ ریڈ سی ہے اور یہ بھی سارا ریڈ سی ہے، اور یہاں ریڈ سی اور میڈیٹرینین سی ایک دوسرے سے کنیکٹ کرتے ہیں تھرو سویز کنال۔ تو اس حوالے سے یہاں پر بھی پانی ہے یہاں پر، اور اوپر تو میڈیٹرینین سی آپ کو نظر آ رہا ہے، یہ لگ رہا ہے۔ تو اس لحاظ سے سنائی پیننسیولا یہ جو علاقہ ہے یہ پیننسیولا بنتا ہے، اور اس کا جو نام دیا گیا ہے وہ سنائی پیننسیولا ہے، اور یہ بھی مصر کے پاس ہی ہے۔ اور اس کے ساتھ سنائی پیننسیولا کے ساتھ جو ملک ہے وہ اسرائیل ہے، اور اوپر چھوٹا سا آپ کو جو نظر آ رہا ہے یہ غازہ سٹرپ بھی اس کو ٹچ کرتا ہے۔ اگر دنیا کے سب سے بڑے دریا کی بات کی جائے تو وہ دریائے نیل ہے جو مصر میں واقع ہے، اور یہ دنیا کا کبھی پراسرار دریا ہوا کرتا تھا، کیونکہ جو پرانے مصری تھے ان کو نہیں پتا تھا کہ یہ دریا کہاں سے نکلتا ہے۔ تو لیکن جب بعد میں پتا چلا کہ یہ دریا کہاں سے نکلتا ہے تو اس کا جو پراسرار کا ٹیگ تھا وہ ختم ہو گیا۔ تو چلو ڈیٹیل میں بات کرتے ہیں کہ دریائے نیل کہاں سے نکلتا ہے اور اس کی لینگتھ کیا ہے۔ تو دریائے نیل کی لینگتھ ہے 6650 کلومیٹر، اور یہ جو لیک وکٹوریا کا ریجن ہے اس سے نکلتا ہے اور میڈیٹرینین سی میں بہتا ہے، اور یہ تقریباً 11 ملکوں سے ہوتا ہوا میڈیٹرینین سی میں گرتا ہے۔ اگر ان 11 ممالک کی بات کی جائے تو ان میں تنزانیہ ہے، یوگانڈا ہے، روانڈا ہے، برنودی ہے، ڈیموکریٹک ریپبلک آف کانگو ہے، کینیا، ایتھوپیا، ایریٹریا، ساؤتھ سوڈان، ریپبلک آف سوڈان اینڈ ایجپٹ۔ تو یہ وہ 11 ملک ہیں جن میں سے دریائے نیل بہتا ہے۔ تو دریائے نیل جو پرٹیکولر پرائمری سورس آف واٹر ہے وہ ایجپٹ اور سوڈان کے ہی ہے۔ دریائے نیل کی 2 ٹرائیبیوٹریز ہیں، ایک کو وائٹ نیل کہا جاتا ہے اور دوسری کو بلیو نیل کہا جاتا ہے۔ وائٹ اور بلیو نیل کے بارے میں کچھ مزید بات کرتے ہیں۔ وائٹ نیل ہی دریائے نیل کا یا دریائے نائل کی سب سے بڑی ٹرائیبیوٹری گردانی جاتی ہے، اور یہ نکلتی ہے گریٹ لیک ریجنز آف سینٹرل افریقہ۔ تو سینٹرل افریقہ میں گریٹ لیکس ریجن ہے، وہاں سے دریائے نیل نکلتا ہے اور پھر یہ نارتھ افریقہ کی جانب بہتا ہے، جہاں سے یہ تنزانیہ میں داخل ہوتا ہے، پھر لیک وکٹوریا اور اس کے بعد یوگانڈا، پھر یہ ساؤتھ سوڈان میں بہتا ہے۔ تو پھر بلیو نیل سٹارٹ ہوتا ہے لیک تانا سے، اور لیک تانا ایتھوپیا میں واقع ہے۔ تو لیک تانا سے بلیو نیل بہتا ہوا سوڈان میں داخل ہوتا ہے، جہاں پر یہ دونوں جو ٹرائیبیوٹریز ہیں بلیو نیل اور وائٹ نیل یہ دونوں کٹھی ہوتی ہیں، اور یہ جو کٹھی ہوتی ہیں جہاں پر وہ سوڈان کا کیپٹل ہے خرطوم۔ تو خرطوم کے مقام پر یہ دونوں جو ٹرائیبیوٹریز ہیں وہ کٹھی ہو کر دنیا کا سب سے بڑا دریا بناتی ہیں، جسے دریائے نیل کہا جاتا ہے۔ جو پرانی ایجپشین سویلائزیشن تھی یا سوڈانیز
किंगडम था वो बहुत ज़्यादा दरियाए नील के पानी पर डिपेंडेंट थे, और मोस्ट ऑफ द पॉपुलेशन एंड सिटीज़ ऑफ इजिप्ट लाइज अलोंग दी दोज पार्ट्स ऑफ नील वैली नॉर्थ ऑफ असवान। असवान शहर है मिस्र का, तो इसके नॉर्थ में ज़्यादातर जो पुराने लोग थे वो रहते थे। एंड नियरली ऑल द कल्चरल एंड हिस्टोरिकल साइट ऑफ एंशिएंट इजिप्ट आर फाउंड अलोंग रिवर बैंक्स। पीछे भी बात हो चुकी है कि दुनिया का सबसे बड़ा जो डेजर्ट है सहारा डेजर्ट, तो उसने नॉर्थ अफ्रीका का बहुत सा इलाका कवर किया हुआ है। तो मिस्र भी नॉर्थ अफ्रीका में आता है, तो इसलिए वहाँ पर सहरा है और लोग सहराओं में रहना पसंद नहीं करते। वहाँ पर बहुत सी मुश्किलात होती हैं। सबसे बड़ी जो मुश्किलात होती है वो पानी है और दूसरे नंबर पर काश्तकारी है। इसलिए लोग जरखेज या मैदानी इलाकों में रहना पसंद करते हैं। तो इस हवाले से जो लोग थे वो दरियाए नील के जो किनारे थे उन पर रहना पसंद करते थे। और नील इज़ द लॉन्गेस्ट रिवर ऑन अर्थ। तो दुनिया का जो सबसे बड़ा दरिया है वो दरिया नील है। आपके जहन में आ रहा होगा कि अमेज़न इस वक्त दुनिया का सबसे बड़ा दरिया है, लेकिन जो पाकिस्तान में टेस्टिंग सर्विसेज हैं वो दरिया नील या दरिया नाइल को ही दुनिया का सबसे बड़ा दरिया तस्लीम करती हैं। और दरियाए नील की जो सबसे इम्पॉर्टेंट फसल है वो काटन है। और आपको पता है ना, पाकिस्तान भी दुनिया में बड़े मुल्कों में शुमार होता है काटन प्रोड्यूस करने में, और पाकिस्तान चौथे नंबर पर काटन प्रोड्यूस करता है इन दी वर्ल्ड। तो इजिप्ट को गिफ्ट ऑफ नील या गिफ्ट ऑफ नाइल भी कहा जाता है। ये आपको नज़र आ रहा है, ये लेक विक्टोरिया है, यहाँ से ये जो वाइट नील है ये निकलता है, और यहाँ पर खरतूम है, और ये एथोपिया है, यहाँ पर लेक तानिया है, और ये यहाँ से बहती हुई ये भी खरतूम के मकाम पर मिलती हैं। दोनों ये जो वाइट नील और ब्लू नील की ट्राइब्यूटरीज हैं, और फिर ये दुनिया का सबसे बड़ा दरिया बनाती हैं। और ये जो दरिया है ये साउथ से नॉर्थ की तरफ बह रहा है। अमूमन जो दुनिया के दरिया होते हैं, बड़े बड़े दरिया हैं, वो नॉर्थ से साउथ की जानब बहते हैं, लेकिन ये जो दरिया नील है ये साउथ से नॉर्थ की जानब बहता है और दुनिया का सबसे बड़ा दरिया है। ये ज़्यादातर सूडान और इजिप्ट में ही बहता है। बाकी जो 9 मुल्क हैं उनमें से ये थोड़ा थोड़ा गुजरता है। असवान डैम जो है ये दुनिया का कभी सबसे बड़ा डैम हुआ करता था, और इसको बनाने में काफ़ी ज़्यादा मुश्किलात थी। और सबसे बढ़कर जो मिस्र का हमसाया मुल्क है सूडान, वो ही इसके ख़िलाफ़ था। फिर इन दोनों के दरमियान एग्रीमेंट हुआ जिसके नतीजे में असवान डैम बना। तो असवान डैम दरिया नील पर बनाया गया है, और ये तकरीबन 1960 से 1970 के दरमियान बनाया गया है। और असवान जो है ये शहर है मिस्र का। अगर कुछ रैंडम फैक्ट्स की बात की जाए इजिप्ट में, तो किंग अब्दुल नासर इज़ कॉल्ड मैसुलिनी ऑफ इजिप्ट। तो मिस्र को सबसे पहले जिस सिपहसालार ने फतह किया था उनका नाम हज़रत उमरू बिन अल आस थे। और अगर कुछ और माउंटेन्स की बात की जाए इजिप्ट में, तो उनका नाम क्रिस्टल माउंटेन और अल हलाल माउंटेन है। आपको पता है पीछे भी बात हो चुकी है कि माउंट जो कैथरीन है या जबले कैथरीन वो मिस्र का सबसे ऊंचा पॉइंट है, और इसके अलावा जो कुछ माउंटेन्स है उनमें क्रिस्टल और हलाल माउंटेन वाक़या हैं। और अगर कुछ लेक्स की बात की जाए तो यहाँ पर कुरान लेक भी मिस्र में वाक़या है, और तशोका लेक भी मिस्र में है। इजिप्ट वाज फर्स्ट कंट्री टू ओपन इट्स एम्बेसी इन पाकिस्तान। तो पाकिस्तान में सबसे पहले जिस मुल्क ने एम्बेसी खोली वो भी मिस्र ही था, और मिस्र उन ममालिक में शामिल है जिसने इजराइल को तस्लीम किया हुआ है। अगर इसके लेजिस्लेचर या असम्बली की बात की जाए तो हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव्स मिस्र की असम्बली को कहा जाता है। द ग्रेट पिरामिड ऑफ गजा। तो ग्रेट पिरामिड ऑफ गजा इज़ द ओल्डेस्ट एंड लार्जेस्ट ऑफ द 3 पिरामिड्स इन गजा। तो ये जो है 3 पिरामिड्स हैं ये पुराने ज़माने में बनाए गए थे, लेकिन आज तक लोगों को नहीं पता कि ये क्यों बनाए गए थे। लेकिन अगर जो लोगों को मालूम है इसके बारे में मुख्तलिफ़ क़यासराइयाँ की जाती हैं, तो उनमें एक क़यासराई ये भी है कि जो पुराने ज़माने में बादशाह थे जो मिस्र पर हुकूमत करते थे उनको फ़िरौन कहा जाता था। तो उनके ख्याल ये था कि हम जब मरेंगे तो मर के बाद भी ज़िंदा होंगे, तो इसलिए उन्होंने ये पिरामिड बनाए जहाँ इनको दफन किया जाता था, और इनका ख्याल था कि हम फिर यहाँ से दोबारा ज़िंदा होकर निकलेंगे। तो ये दुनिया के 7 अजूबों में से एक अजूबा है, और दुनिया का सबसे पुराना अजूबा है जिसे ग्रेट पिरामिड ऑफ गजा कहा जाता है।
اگر مصر کی کچھ بندرگاہ یا سی پورٹس کی بات کی جائے تو سب سے جو بڑی یا مشہور اس کی جو بندرگاہ ہے وہ ریڈ سی پر واقع ہے، جس سے شرم الشیخ کہا جاتا ہے۔ اس کے علاوہ بھی اس کی الطور ایک بندرگاہ ہے اور پھر الیگزینڈریا اس کی مشہور بندرگاہ ہے۔ اگر سویز کنال کی بات کی جائے تو سویز کنال جو ہے وہ ریڈ سی اور میڈیٹرینین سی کو ملاتی ہے۔ یہ یہاں پر یہ سویز کنال ہے۔ ریڈ سی کو دنیا کا سب سے گرم سمندر ہونے کا اعزاز بھی حاصل ہے اور یہ ایز اے بارڈر استعمال ہوتا ہے ایشیا اور افریقہ کے درمیان۔ تو یہ جو ریڈ سی ہے یہ مصر کے پاس ہے اور مصر کی ملکیت ہے۔ ڈیٹیل میں بات کرتے ہیں سویز کنال کیا ہے۔ تو سویز کنال ایک آرٹیفیشل کنال ہے جو کہ مصر میں واقع ہے اور یہ میڈیٹرینین سی کو ریڈ سی سے ملاتی ہے۔ تو اسے بارڈر بھی کہا جاتا ہے ایشیا اور افریقہ کے درمیان۔ تو یہ بنائی گئی تھی 1859 کو اور یہ کمپلیٹ ہوئی تھی 1869 کو۔ جو اس کا افتتاح ہوا تھا وہ 17 نومبر 1869 کو یہ کھولی گئی تھی یا اس کا افتتاح ہوا تھا۔ تو اس کی جو لینگتھ ہے یہ کافی زیادہ امپورٹنٹ ہے، یہ اکثر پیپر میں پوچھی جاتی ہے، خصوصاً جو PPSC کا پیپر ہے اس میں یہ پوچھی جاتی ہے۔ 193 اس کی لینگتھ ہے اور یونائٹڈ کنگڈم اور فرانس کے کنٹرول میں تھی، لیکن جب جولائی 1956 کو مصر کے صدر گمال عبد الناصر نے اس کو نیشنلائز کیا تو پھر یہاں پر ایک ایونٹ ہوا، ایک جنگ ہوئی جس سویز کنال کرائسس کہا جاتا ہے۔ اس کرائسس کے نتیجے میں یہ کنال کچھ عرصہ تک بند رہی، پھر بعد میں یونائٹڈ نیشن اور رشیا یعنی USSR اس وقت ہوا کرتا تھا، اس نے اس کو کھولنے میں مصر کی مدد کی۔ تو جب یہ کنال دوبارہ سے کھولی گئی تو جو گمال عبد الناصر تھے وہ ایز اے ہیرو گردانے گیا مصر میں۔ تو یہ جو کرائسس تھا اس پر مزید بھی بات ہو سکتی ہے، لیکن یہ میری جو ویڈیو ہے وہ زیادہ لینتھی ہو جائے گی، اس لیے سویز کنال کرائسس پر پھر کبھی بات کریں گے۔ اگر موجودہ صدر کی بات کی جائے جو مصر کے ہیں تو ان کا نام ہے ابو الفاتح السیسی۔ یہ انہوں نے جو یہاں کے جمہوری صدر تھے المرسی، ان کی حکومت کا تختہ الٹا تھا اور یہ اب یہاں کے صدر ہیں جن کا نام عبد الفاتح السیسی ہے۔ اگر دنیا کی بڑی آرٹیفیشل لیکس کی بات کی جائے تو ان لیکس میں سے ایک لیک ناصر ہے جو کہ گمال عبد الناصر کے نام سے رکھی گئی ہے، یہ بھی مصر میں واقع ہے۔ دی لائٹ ہاؤس آف الیگزینڈریا یہ بھی مصر میں واقع ہے۔ تو یہ لائٹ ہاؤس بیسیکلی بنایا گیا تھا روشنی کے لیے، جہازوں کی رہنمائی کے لیے بنایا گیا تھا، کیونکہ اس وقت جہاز جو تھے ان میں اتنا لائٹ کا انتظام نہیں ہوا کرتا تھا، تو ان کو رستہ دکھانے کے لیے یہ لائٹ ہاؤس آف الیگزینڈریا بنایا گیا تھا۔ تو یہ الیگزینڈریا میں واقع ہے اور الیگزینڈریا مصر کی ایک سٹی ہے۔ اگر سب سے پہلے مسلم ونر کی تو ان کا نام انور السادات ہے۔ تو انہوں نے اسرائیل کے ساتھ ایک ایگریمنٹ کیا تھا، جس ایگریمنٹ کے نتیجے میں انہوں نے اسرائیل کو تسلیم کیا تھا۔ تو اس کے نتیجے میں اسرائیلی جو وزیر اعظم تھے ان کو اور انور السادات کو جوائنٹلی نوبل پیس پرائز دیا گیا۔ تو یہ نوبل پیس پرائز 1978 کو دیا گیا۔ ویسے یہ نوبل پیس پرائز حاصل نہ بھی کرتے تب بھی خیر تھی، اسرائیل کو تسلیم کرنے کی ان کو کیا ضرورت تھی۔ تو ایجپٹ مسلم دنیا میں سب سے زیادہ نوبل انعام جیتنے والا ملک ہے۔ تو یہی تھا آج کا ہمارا لیکچر۔ امید ہے آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو اسے لائک کریں، اگر کوئی کیوری ہے تو کمنٹ کریں۔ ملتے ہیں نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔